देवता देवता तुम्हारे कूच कर जाएंगे। ये अमल सुन के एक दोस्त ने 3000 दिनार, दिनार किसे कहते हैं, जो आज से 500-700-800 साल पहले, 1400 साल पहले जो अरब ममालिक थे ना, इनमें दिरम भी होता था और दिनार भी। दिनार दिरम पता नहीं किस धात का बना हुआ था, दिनार सोने को कहते हैं, सोने के सिक्के को। 3000 दिनार लिए और कहा कि मैं फलां इतने महीने बाद वापस कर दूंगा। वो टाइम आया तो दोस्त आ गया, हाँ भाई मेरा 3000 दिनार दे दो। उसने कहा जी नहीं है, कहाँ से दूं। फिर महीने बाद आया, इस तरह करते करते 6 माह गुजर गए। अब दोस्त उसके पास आया और उसने कहा कि भाई देने हैं कि नहीं, कि मैं तुम्हारी रिपोर्ट काजी के आगे करूं। उस दौर में, आजकल तो थाने हैं ना, उस दौर में काजी यानी अदालत के जज को ही कहते हैं। तो उसने कहा यार मेरे पास है ही नहीं, तो कहाँ से दूं। वो चला गया काजी के पास, काजी ने उसे बुलाया, जज ने, हाँ भाई इसके 3000 दिनार क्यों नहीं दे रहे। उसने कहा नहीं है। काजी ने कहा कि तुम्हें मैं देता हूं 30 दिन। क्या? 30 दिन देता हूं, अगर तूने इसके दिनार वापस ना किए तो तुझे कैदे जिंदा में डाल दूंगा, जहां पर तू जिंदा रहेगा लेकिन मौत मांगेगा। ये घर आया, बड़ा रोया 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 रोया, और फिर जब रो रो के चुप किया तो पता नहीं इसमें दिल में क्या आया, इसने दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया। 2 दिन 3 दिन 4 दिन करते करते 20 दिन गुजर गए। 20 दिन गुजरे, 21 दिन, 22 दिन, 23 दिन, 24 दिन, 27 दिन गुजर गए। परेशान के 3 दिन रह गए हैं। जैसे ही काजी बुलाएगा, मेरे पास पैसे नहीं होंगे, मुझे कैद हो जाएगी। 27वीं, जब 27 का दिन था, 27वीं रात जब आई, वो 27वीं रमजान वाली ना समझ लीजिएगा, तो उसने ख्वाब में देखा कि कोई आवाज उसे आ रही है कि तू फिक्र ना कर, तेरा कर्जा अदा हो जाएगा। है उठा, उसने सोचा बस ठीक है। 28वें दिन सोया तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए। हजूर पाक ने ख्वाब में दीदार करा दिया, उसका नसीब जगा दिया और फरमाने लगे कि तू परेशान है, तेरे सर पे 3000 दिनार कर्जा है, यानी सोने के सिक्के। तू जा, उस दौर के यानी बादशाहों के वजीर होते हैं, एक वजीर थे अली बिन ईसा, हैं जी, वजीर के पास जा और उसको बोल के ये वो 3000 जो अशरफी है, दिनार नहीं अशरफी, बोल के कह गया वो तेरा कर्जा उतार दे। आंख खुली तो उसने सोचा हजूर पाक जिस ख्वाब में आए वो तो सच्ची होती है, लेकिन मैं उस वजीर के पास अगर चला जाऊं तो फिर मतलब है कि क्या कहूंगा, क्या कैसे कहूंगा कि भाई हजूर ने फरमाया। रात को फिर सोया, फिर नबी पाक ने उसका नसीब जगा दिया। हजूर फरमाने लगे कि जा जी, किसके पास जा? अली बिन ईसा वजीर के पास चला जा। उस दौर के कोई वजीर थे। तो उसने अर्ज की या रसूल अल्लाह, चला तो मैं जाऊं, लेकिन उसने सबूत मांगा कि हजूर तेरे ख्वाब में आए हैं, तो मैं उसे क्या कहूंगा। तो नबी पाक ने फरमाया कि उसे कहना कि वो राज मैं जानता हूं जो तू जानता है या तेरा रब जानता है और कोई नहीं जानता। और वो राज है कि सुबह तू रोजाना अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 5000 बार दरूद पढ़ता है, हैं जी। तो वो जब उठा तो उसके दरबार में चला गया। बाहर दरबानों ने रोका तो कहने लगा कि मुझे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक पैगाम वजीर तक पहुंचाना है। दरबार भी ज़ाहिर है मुसलमान थे, भागते हुए अंदर गए कि ए वजीर साहब, हैं जी, उनका नाम था अली बिन ईसा। एक बंदा आया, वो कहता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है। उसने कहा बुलाओ। बोल भाई क्या कहता है तू? अली बिन ईसा ने पूछा। तो अर्ज करने लगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तू मुझे 3000 अशरफियां दे जो मुझ पर कर्ज है और मैंने ये खत्म करना है। उसने कहा चलो ठीक है, हजूर ने फरमाया, लेकिन तेरे पास क्या सबूत है? हजूर तेरे ख्वाब में आए और तुझे ये हुक्म दिया। तो कहने लगा कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि वो राज जो कोई नहीं जानता, सिर्फ तू जानता है या अल्लाह जानता है। वो राज है कि रोजाना तू 5000 बार दरूद पाक पढ़ता है। ईसा बिन
جو علی بن عیسیٰ تھا، یعنی کہ علی بن عیسیٰ وزیر تھا، وہ ششدر رہ گیا، حیران ہوا، کہنے لگا کھڑا ہو جا، بیٹھ گیا، سوچتا رہا، پھر اٹھا اور کمرے میں چلا گیا، اور 9,000 اشرفی، کتنی بولو، 9,000 اشرفی لے کے آیا، کہنے لگا کہ یہ 3,000 اشرفی پکڑ، یہ وہ اشرفی ہے جو حضور پاک نے حکم دیا ہے، اور یہ وہ 3,000 اور پکڑ، یہ وہ اشرفی ہے جو حضور پاک کا تو پیغام خوشخبری میرے لیے لایا کہ میری اتنی اوقات ہے کہ میرے درود کو حضور سنتے ہیں، اور یہ پکڑ اور اشرفی، میری طرف سے تجھے انعام ہے کہ تو نے میری زندگی کی خوشی مجھے دی۔ اگلے دن وہ بندہ چلا گیا، 30واں دن تھا، ہے جی، تو جج نے کہا ہاں بھائی کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ یہ لو 3,000 جو اشرفی ہے اس کو دے دو اور میرا قرضہ ختم۔ اب جج نے کہا تو کلاش ہے، فقیر ہے، تو نے ڈاکہ ڈالا ہے، کہاں سے لایا ہے؟ تو اس نے پھر واقعہ سنایا کہ اس طرح حضور پاک میری خواب میں آئے، پیغام دیا کہ علی بن عیسیٰ وزیر کے پاس جاؤ تجھے دے گا۔ جج نے سنا، اس کی آنکھیں کھلی ہیں کھلی رہ گئی، بند ہیں تو بند رہ گئی، اٹھا اور اپنے کرسی کے پیچھے اپنے کمرے میں خاص میں گیا اور وہاں سے 3,000 دینار اٹھائے، ہیں جی، اور 3,000 دینار اٹھا کے کہنے لگا کہ خالی عیسیٰ بن وزیر جو ہے، ہیں جی، علی بن عیسیٰ وزیر جو ہے، سارا کچھ وہ نیکیاں وہی لے جائے، یہ لے، میں جج 3,000 دینار تیری طرف سے تیرے وہ مدعی کو دیتا ہوں۔ وہ مدعی بھی تو وہاں کھڑا تھا، اس نے کہا کہ نہیں جج صاحب، میں بھی تو نبی کا غلام ہوں، عیسیٰ بن وزیر نے، جی علی بن عیسیٰ وزیر نے 9,000 دینار دیے، درم نہیں دینار، آپ نے بھی دے دیے، میں بھی تو حصہ ڈالوں گا، میں نے اپنے 3,000 جو اشرفیاں تھی معاف کی، اللہ اکبر۔ اب سوچو کہ وہ بندہ جو تھا وہ حیران ہوا اور اس نے جج والی 3,000 واپس کی کہ جج صاحب ٹھیک ہے، آپ نے اس نے تو معاف کر دی۔ جج نے کہا کہ جو نبی کے نام پہ پیسے نکلے ہیں وہ اب واپس نہیں جائیں گے، یہ لے۔ اور جو عیسیٰ بن وزیر تھا، علی بن عیسیٰ وزیر، اس نے بھی ایک اور آرڈر جاری کیا کہ اے بھائی تجھے زندگی میں جب کوئی مسئلہ ہو میرے پاس آنا، غموں نے تجھ کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو۔ اور اس موقع پر ایک اور شعر فرماتے ہیں، ہر درد کی دعا ہے صلی علی محمد، تویز ہر بلا ہے صلی علی محمد، ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، اور تویز ہر بلا ہے صلی علی محمد۔ عمل بتاتا ہوں، حضور محمد کے درود پاک کے صدقے اس نیک ویڈیو کو لائک کیجئے تاکہ اور لوگوں تک جائے، شیئر کیجئے تاکہ اور لوگوں تک جائے، اور چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں، ایک کمنٹ بھی کیجئے گا اور کمنٹ میں درود پاک لکھیے۔ دوستو ایک عمل ہے جو بہت زبردست ہے، یہ درود پاک آپ کی سکرین پر آ رہا ہے، اس درود پاک کو کم از کم، وہ وزیر تو 5,000 بار پڑھتا تھا نا، دیکھیں صلی علی محمد، یہ صلی علی محمد، اور یہ درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یہ درود پاک صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ 3 درود پاک میں نے آپ کے پاس رکھ چھوڑے ہیں۔ اور اگر درود ابراہیمی پڑھیں تو اور مناسب ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ انشاءاللہ دیکھیں کیسے اس نے پڑھتا گیا چپ کر کے، 27ویں دن تک پڑھتا رہا، پھر حضور ایک آواز آئی، پھر نبی پاک ایک بار خواب میں آئے، اگلی رات پھر آئے، اور 3,000 درم اشرفی، درم کہہ جاتا ہوں بھول کر، 3,000 اشرفی جو سونے کی ہوتی ہے وہ ادا کرنے گیا، 9,000 محمد عیسیٰ بن وزیر سے مل گئے، 3,000 جج سے مل گئے، یعنی 12,000 اشرفی وہ گھر میں لے کے آ گیا، دینے اس نے 3,000 تھے۔ یہ ہے درود شریف کے فائدے۔ اور جب غموں میں ہو نا، وہ شاعر نے، میں نے پڑھا تھا نا، ایک بار پھر پڑھ دیتا ہوں، ہر درد کی دعا ہے صلی علی محمد، اور تویز ہر بلا ہے صلی علی محمد۔ یہ 3 درود پاک جو میں نے آپ کو پڑھ کے بتائے ہیں، یہ آپ نے پڑھ لینے ہیں، یعنی
सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अला मोहम्मद ये पढ़ते रहें, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते रहें, या ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या दुरूद इब्राहिमी भी आप पढ़ सकते हैं। 500 बार कम से कम 24 घंटे में इसको पढ़ लिया करें, और बेहतर है नमाज फजर के बाद पढ़ें। इंशाल्लाह हर दुख, हर परेशानी, हर सदमा तुम्हारा खत्म होगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।